जरा भैया ये तकलीफुल ईमान का ले लो, राशिद कंपनी देवबंद की छपी हुई है, ये ले लो, ये मौलाना शाह इस्माइल की। इंसान आपस में सब भाई हैं, जो बड़ा बुजुर्ग हो वो बड़ा भाई है, तो उसकी बड़े भाई की सी तासीम कीजिए, और मालिक सबका अल्लाह है, बंदगी उसी को चाहिए। इस हदीस से मालूम हुआ कि औलिया, अंबिया, इमाम, इमामजादे, पीर, शहीद जितने अल्लाह के मुकर्रब बंदे हैं सब इंसान हैं, बंदे अजीज और हमारे भाई। मगर अल्लाह ने उनको बढ़ाई दी, वो बड़े भाई हुए। रसूल को अल्लाह ने बढ़ाई दे दी तो बड़े भाई हुए। हर इंसान आपस में भाई भाई है, ये लिखा है इसमें, हर इंसान भाई भाई, ये इनका रूल, इनका यही ना, हर इंसान भाई भाई। तो बताओ फिरौन भाई इंसान है कि नहीं? नमरूद इंसान है कि नहीं? यजीद इंसान है कि नहीं? ये चंगेज खान इंसान है कि नहीं? ये हलाकू, ये गुलाम अहमद, ये यजीद इंसान है ना? और इंसान सब भाई भाई है। और इस्माइल देहलवी भी इंसान, इस्माइल देहलवी, अशरफ अली, रशीद अहमद, ये लोग भी तो इंसान है। और कानून क्या है? इंसान भाई भाई। तो अबू जहल, इस्माइल भाई भाई, अबू लहब, अशरफ अली भाई भाई, यजीद, रशीद अहमद गंगोई भाई भाई, हर खबीस इंसान और देवबंदी भाई भाई। गए थे कानून बना के रसूल को बड़ा भाई बनाने, अबू जहल के बड़े भाई हो गए, क्योंकि अबू जहल को बड़ाई तो मिली नहीं है, बड़ाई तो इन्हीं को मिली होगी, जैसा कि इनका अपने बारे में ख्याल है। अपने बारे में इनका ख्याल है कि इनको बड़ाई दी गई है। हाशमी मियाँ तक़वियतुल ईमान की एक इबारत पर गुफ्तगू कर रहे थे और इतनी जाहिलाना बात कर रहे थे, अहमकाना बात कर रहे थे। तो हाशमी मियाँ, आपने कहा भाई भाई होने की हैसियत से आपने क्या कहा कि इंसान, यानी उस इबारत के अंदर लिखा हुआ है कि इंसान होने की हैसियत से भाई भाई, इसी बात पर बहस हो रही है। तो आप मुझे बताइए हाशमी मियाँ, अगर आप इस लॉजिक को नहीं मानते हैं तो फिर आप इंसानों की फहरिस्त से बाहर आइए, फिर आपको इंसानों की फहरिस्त से बाहर आना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? जैसे आपने कहा कि फिरौन इंसान है कि नहीं, अशरफ अली इंसान है कि नहीं, भाई भाई। उसके बाद आपने क्या कहा? यजीद इंसान है कि नहीं, रशीद अहमद गंगोही इंसान है कि नहीं, भाई भाई, यही किया आपने। तो अगर आप इस लॉजिक को नहीं मानते हैं तो आपको इससे बाहर आना पड़ेगा। तो बाहर आने के लिए आपको इंसानियत से निकलना पड़ेगा। तो हाशमी मियाँ, मैं आपके लहजे में, मैं आपकी आवाज़ में, मैं आपके अल्फाजों में जवाब देना पसंद करूँगा। तो हाशमी मियाँ, शैतान इंसान नहीं है, आदम की औलाद नहीं है, हाशमी मियाँ इंसान नहीं है, शैतान और हाशमी मियाँ भाई भाई। आपने कहा इंसान होने की हैसियत से आपने ये बात उठाई है, तो आप फिर इंसान नहीं हैं। अगर आप इंसान हैं तो फिर आपको पहला वाला लॉजिक लेना पड़ेगा, हाशमी मियाँ शैतान भाई भाई, अहमद रज़ा ख़ान शैतान भाई भाई, और बाबा जानी शैतान भाई भाई। फिर तो ये सारे भाई भाई हो जाएंगे। जवाब आपको ऐसा देना चाहिए था जिसमें कोई हवाला हो, दलील हो। आप लोगों को कब्र पुज्जे की बातें छुड़ा दो, आप लोगों को पूजा करवाना छोड़ दो, आप लोगों को जिस नहज पे लेके जा रहे हैं उसको छोड़ो। आप लॉजिक की बात करें, आप दलील की बात करें, तब जाकर बात बनेगी। आप हमेशा अवाम को धोखा देने की कोशिश करते हैं, तो आज आप फंस गए। आपने क्या कहा? गए थे रसूलुल्लाह को भाई बनाने के लिए और खुद फिरौन के भाई बन गए। अब मैं आपको कहूं कि आए थे आप अशरफ अली थानवी को फिरौन का भाई बनाने के लिए, लेकिन बन गए शैतान का भाई। आपका लॉजिक है, माफ कीजिए, मुझे आपके ही लहजे में जवाब देना पड़ा। अब आपको मैं कुरान करीम की एक आयत सुनाता हूं। कुरान करीम की एक आयत है, व इला आदिन अखाहुम हुदा, व इला आदिन अखाहुम हुदा क़ाल या क़ौम अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह अफला तत्तकून। और हमने कौम आद की तरफ उनके भाई हूद को भेजा, उन्होंने कहा ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा कोई तुम्हारा माबूद नहीं है। यानी हमने कौम आद वो कौम जो काफिर हैं, जो अल्लाह को नहीं मानते हैं, उनके लिए अल्लाह ने कहा हमने कौम आद की तरफ भेजा उनका भाई। अब उनका भाई कौन था? और हमने व इला आदिन अखाहुम हूदा, हमने हूद अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कौम आद की तरफ भेजा जो उनका भाई है। वहां तो
تقویۃ الایمان کے اندر وہ عبارت لکھی ہے، وہاں تو مسلمانوں کی طرف تعبیر کیا ہے نبی کو بھائی سے، لیکن یہاں تو اللہ نے کافروں کو نبیوں کا بھائی کہا، پیغمبر کا بھائی کہا. اب یہاں کیا کرو گے؟ تو بھائی میں نے آپ کو کہا، میں تو آپ کو بھائی کہوں گا. آپ تو ویسے تو آپ نے اپنے آپ کو شیطان ثابت کر دیا، لیکن میں پھر بھی آپ کو بھائی کہوں گا، مجھے تو آپ انسان دکھتے ہیں. باقی واللہ عالم. تو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، آپ نے جو تقویۃ الایمان کی عبارت پہ گفتگو کی اور اتنی بدتمیزی سے بات کی، اب میں بھی اسی بدتمیزی سے بات کرنا چاہتا ہوں. اور دوسری بات آگے کیا ہے کہ وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، ہم نے مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا. یعنی حضرت شعیب علیہ السلام جو پیغمبر ہیں انہیں بھیجا اپنی قوم کی طرف. وَإِلَىٰ مَدْيَنَ، اہل مدین ان کی طرف بھیجا جو کہ کافر ہے، جو کہ اللہ کو نہیں مانتے ہیں. وہاں تو اللہ نے بھائی سے تعبیر کیا، اب یہاں وہ بھائی مراد ہے. اب یہاں اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم یہ جملہ استعمال کریں گے کہ بھائی یہ تو آپ کا ہی بھائی ہے، یہ تو آپ کے ہی ہیں، ان کی بات تو مان لو، یہ آپ کے جیسے ہیں یا آپ کے خاندان کے ہیں یا یہ آپ کے قبیلے کے ہیں یا آپ کی طرح انسان ہے، یہاں تو یہ مراد لیا ہے. لیکن آپ اپنی احمقانہ گفتگو سے باز نہیں آئیں گے. آپ قبر پجے ہو، آپ قبر کا طواف کرتے رہو، بس آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا. جب تک آپ توحید پر مکمل نہیں آتے تب تک آپ کا یہی حال ہونے والا ہے. ہر ایک آئے گا آپ کی دھلائی کر کے چلا جائے گا. اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ اچھی طرح پڑھیں. اور یہی نہیں، آگے اور کہنا چاہتا ہوں، صحیح مسلم کی حدیث ہے جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر، کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان گئے تو وہاں پر کیا کہا؟ السلام علیکم اے مومنوں کے گھر والو، انشاءاللہ ہم آپ سے آ ملنے والے ہیں. آگے کیا فرمایا؟ ہم آپ سے آ ملنے والے ہیں، آپ ہمارے بھائی ہو. تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میرے بھائی نہیں ہو بلکہ میرے صحابہ ہو. میرے بھائی تو وہ ہیں جو ابھی پیدا ہی نہیں ہوئے، یعنی بعد کے مسلمان. یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا. اور اسی پر بس نہیں، اب کیا قرآن کریم میں اللہ نے بھائی جیسا کا لفظ استعمال کیا؟ ہاں، بھائی کا لفظ استعمال نہیں بلکہ بھائی جیسا صاحب کہا. وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَىٰ مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَىٰ، کہ قسم ہے ستاروں کی جب وہ غروب ہوتے ہیں کہ تمہارے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو راہ سے بھٹکے اور نہ ہی غلط راستہ اختیار کرنے والے ہیں. تمہارے ساتھی، ما صاحبکم، تمہارے ساتھی، اللہ نے ساتھی کا لفظ استعمال کیا. اور ہاشمی میاں قبر پجا، قبر کا طواف کرتے رہو اور انشاءاللہ بہت جلد آپ کا انجام ہوگا. آپ لوگوں کو غلط راستہ دکھانے سے باز نہیں آ رہے ہو. ہاشمی میاں، میں آپ تو قبر کے پجاری ہیں لیکن میں آپ کے پجاری